अस्सलाम वालेकुम क्लास 6 आप लोग कैसे हैं, क्या हाल चाल है आप लोगों का। बेटा ये आप लोगों को हदीस का पहला चैप्टर आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ और हदीस की तफसील भी बता दी है, लेकिन एक दफ़ा दोबारा जो है इसको रिवाइज़ कर देती हूँ कि हदीस किसे कहते हैं। हदीस उसे कहते हैं जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है अपना मतलब बोल कर अमली तौर पे किया, और उनकी जो बातें हैं वो सब क्या कहलाती हैं, वो हदीस कहलाती हैं। ठीक है ना। तो कुरान मजीद के तरफ जो है हमें क्या करना चाहिए कि आप ससम के जो कुरान में जो बातें हैं वो उसको तफसीली तौर पे जो आपको अगर पता करना है तो हम क्या करते हैं, हमें हदीस से पता करते हैं ना। तो वो हदीस कहलाती है कि हदीस से जो कुरान पाक में बार बार जैसे नमाज का हुक्म है और नमाज़ पढ़ने का हुक्म है कि हमें नमाज किस तरह, तो नमाज का तरीका जो है ना कुरान पाक में नहीं है। नमाज का तरीका क्या है कि हदीस में है। तो वो चीज़ें जो है हदीस के ज़रिए हम देखते हैं कि नमाज कैसे, गुस्ल कैसे किया जाता है, और सोने बैठने का तरीका जो आप सब ने हमें बताया, और किस तरह बोलना चाहिए, किस तरह गुफ्तगू करनी चाहिए, किस तरह पाक साफ रहना चाहिए, ये सब जो है हम हदीस के ज़रिए करते हैं। और आप ससम की तमाम बातें, तमाम उठना बैठना, ये सब क्या है, ये हदीस है। अच्छा, हदीस के जो है पहला हिस्सा मैंने आपको कहा कितनी किताबें थी, 6 किताबें थी ना, कि सही बुखारी, सही मुस्लिम, जामे तिरमिज़ी, सनन नसाई, सनन अबी दाऊद और सनन इब्ने माजा, ये सारी 6 किताबें थी ना। उसके बाद जो है हम इस पे ये बात करेंगे कि जैसे तफसीली सवाल अब हम करेंगे। पहले आप मुख्तसर आपने किया था, अब हम तफसीली करेंगे। तो क्या है तफसीली में कि हदीस के इक़साम पे नोट लिखें, यानी हदीस कितने किस्म के हैं। तो हदीस के जो है 3 इक़साम हैं। क्या है, कौली हदीस, फ़ेली हदीस, तकरीरी हदीस। ठीक है। तो कौली हदीस कौली हदीस में क्या है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात व अक़वाल को क्या कहा जाता है, कौली हदीस। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ भी कहा उसको हम क्या कहते हैं, कौली हदीस कहते हैं। ठीक है। इसका क्या है तर्जुमा, एक है आप हदीस का तर्जुमा मैं आपको बता रही हूँ कि आमाल का दारोमदार नियत पे है। इसकी अरबी है इन्नमल आमालो बिन्नियात, यानी आमाल का दारोमदार नियत पे है, यानी जो कुछ भी आप करते हैं तो वो आपकी नियत से है। अच्छा काम करें, बुरा काम करें, वो आपकी नियत अच्छी होगी तो अच्छे काम, बुरी नियत से बुरे काम हो रहे होते हैं, तो वो अमल के ज़रिए पता चल जाता है एक इंसान को कि ये अच्छा काम कर रहा है, ये बुरा काम कर रहा है। ये आप ससम की हदीस है, इसको क्या कहते हैं, कौली हदीस। दूसरी हदीस है फ़ेली हदीस। फ़ेली हदीस को कहते हैं जो अमल करके दिखाया जाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ाल व अमाल को फ़ेली हदीस उनके कहा जाता है। मसलन हदीस में बयान किया गया है कि आपको बैठकर पानी पीते वक्त, खाना खाते वक्त या लुक़मा उठाते हैं, कैसे आप उठाते थे, तो उसे हम क्या कहते हैं कि फ़ेली हदीस। कि आपका लिबास किस तरह साफ़ सुथरा होता है, कैसा पहनते थे, कुरान पाक कैसे पढ़ते थे, ठहर ठहर के कुरान पाक की तिलावत करते थे। ये सारे जो है अमल जिसको देखकर हमें सीखने के लिए कहा गया है, ये क्या है, फ़ेली। आप सब ने वो तमाम चीज़ें करके दिखाया है कि हमें किस तरह नमाज़ पढ़नी चाहिए, किस तरह पानी पीना चाहिए, किस तरह खाना खाना चाहिए, और कुरान पाक कैसे पढ़ना चाहिए, लिबास कैसे रखना चाहिए साफ़ सुथरा। ये सब चीज़ें आप सब ने अमल करके दिखाया। ठीक है। और तकरीरी हदीस, तकरीरी हदीस क्या है कि उस हदीस को कहते हैं जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल या अमल ना हो, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं हो उसको, ना अमल करके दिखाए, बल्कि क्या है कि सहाबा किराम का कौल व अमल हो जो आपकी मौजूदगी में हो, और आपने उस पर खामोशी इख्तियार फरमाकर उसे बरकरार रखा। मिसाल के तौर पे मोहम्मद बिन अबी बकर क्या है, सक़फ़ी, और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सुबह को मना से इरफात की तरफ जा रहे थे। मोहम्मद बिन अबी बकर सक़फ़ी ने हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा कि आज के दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ
کیا کرتے تھے، یعنی جو ابھی منع میں جو ہم حج کے دوران ہم چلتے ہیں سفر، اس دوران ہم کیا کرتے ہیں. تو حضرت انس بن مالک کو انہوں نے بولا، تو انہوں نے کہا کہ ہم میں سے کوئی لبیک پکارتا تھا آپ کو کوئی اعتراض نہیں کرتے، اور ہم میں سے کوئی تکبیر کہتا اس پر بھی آپ اعتراض نہیں کرتے. یعنی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بولا لبیک. لبیک کا کیا مطلب ہے؟ حاضر ہوں. تو جب وہ منع میں جو حج کے دوران ہوتا ہے نا منع، وہاں پر جو ہم وہ ادا کرتا ہے حاجی، تو جیسے کیا کہتے ہیں لبیک. لبیک کا مطلب ہے حاضر ہوں. تو انہوں نے جب سنا کہ آپ کے صحابہ کرام جب لبیک کہہ رہے ہیں تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، صحیح ہے، اوکے کر دیا. اسی طرح تکبیر کیا ہے؟ اللہ اکبر. اللہ اکبر کیا ہے؟ یہ تکبیر ہے نا. تو یہ تکبیر پہ بھی جب وہ وہاں پر پڑھتے تھے اللہ اکبر اللہ اکبر ورد کرتے تھے، تو کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموشی اختیار کرتے تھے. یعنی یہ غلط نہیں کر رہے، وہ صحیح کر رہے ہیں. تو اس چیز پہ خاموشی اختیار کرنے کو کیا بولتے ہیں کہ کون سی حدیث کہلائی؟ یہ تقریری حدیث. ٹھیک ہے، تو تقریری حدیث آپ کی یہ ہو گئی. اور یہ اس کے بعد یہ جو ہے یہ صحیح بخاری، اس حدیث کا کیا نام ہے جس میں یہ واقعہ بیان کیا گیا ہے؟ وہ ہے صحیح بخاری سے لیا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہو گیا آپ کا یہ حدیث کے اقسام پہ نوٹ، اور یہ جو ہے تفصیلی سوال کا جواب تھا یہ. اور جو بچوں یہ آپ کا کام کمپلیٹ ہو گیا حدیث کا. تو اب آپ کی جو بک میں ہے نا کہ احادیث کا جو ترجمہ اپنی کاپی میں لکھے، تو آپ کی جو حدیث کی بک ہے صفحہ نمبر کیا ہے کہ آپ کا صفحہ نمبر 46 یعنی 46. اس میں کیا ہے کہ 46 میں ہے لیس الشدید بالسرعات انما شدید الذی یملک نفسہ عند الغضب. یہ حدیث ہے، اس کا آپ کو کیا کرنا ہے؟ ترجمہ آپ کے جو ہے بک میں لکھا ہوا ہے. کیا ہے کہ پہلوان وہ نہیں جو اپنے مد مقابل کو پچھاڑ دے، بلکہ پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس کو قابو میں رکھے. یہ اس کا جواب ہے. ٹھیک ہے، دوسرا اچھا پھر کیا ہے؟ حسن الظن من حسن العبادتی. یہ بھی حدیث ہے. اچھا اس کا بھی ترجمہ کیا ہے؟ یہ سنن ابی داؤد سے لیا گیا ہے. اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اچھا گمان رکھنا عبادت ہی کی ایک صورت ہے. گمان کسے کہتے ہیں؟ یعنی اچھی سوچ رکھنا، کسی کے بارے میں آپ برا نہ سوچیں بلکہ کیا ہمیشہ اس کے بارے میں اچھی رائے دیں. تو وہ بھی کیا ہے؟ عبادت کی ایک شکل ہے. یعنی ہمیں برا نہیں سوچنا چاہیے کسی کے متعلق نا، اچھا سوچنا چاہیے ہر حال میں. اچھا تیسری حدیث جو ہے کیا لکھا ہوا؟ خیارکم احسنکم اخلاقا. کیا مطلب ہوا؟ یہ جامع ترمذی سے لیا گیا ہے. یہ حدیث جو 6 احادیث آپ کو بتائی ہیں اسی میں سے ایک ہے کہ تم میں سے بہترین لوگ وہ ہیں جو اچھے اخلاق والے ہیں. ٹھیک ہے بچوں، یہ آپ کو حدیث کا ترجمہ میں نے بتا دیا ہے. آپ اس کو ترجمہ کو اپنی کاپی پہ لکھیے گا. یہ سوال کا جواب جو حدیث کے اقسام پہ نوٹ ہے یہ میں نے کروا دیا آپ کو، اور یہ جو ہے حدیث کا ترجمہ بھی بتا دیا. اب آپ کی بک میں یہ جو ہے اس کا ترجمہ ہے، اس کو بالکل پہلے لکھیے گا حدیث لکھیے گا، اس کے بعد ترجمہ لکھیے گا. ٹھیک ہے، یہ آپ کا جو ہے ہوم ورک ہے. اور یہ پورا کام جو ہے حدیث کا پورا تفصیلی مجھے چاہیے. یہ کام پورا کمپلیٹ کیجیے گا، صاف ستھرا ہونا چاہیے، ہیڈنگ کے ساتھ ہونا چاہیے، کیونکہ آپ کا پورا جو ہے کام میں نے آپ کو کر کے دے دیا، بتا دیا. اب یہ کام بھی آپ کی کاپی میں بالکل نیٹ اینڈ کلین ہونا چاہیے. امید ہے بات سمجھ میں آ گئی ہوگی آپ کو حدیث کے بارے میں. اور اپنا بہت خیال رکھیے گا اور کام کمپلیٹ کیجیے گا. مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.